वैसे मेरा बनता तो नहीं है, लेकिन आज थोड़ी सी बात ज़रूर करना चाहूँगा कराची शहर के मुतालिक, सूबा सिंध के मुतालिक। आज से क्या 13-14 साल पहले की बात है, महीना रबीउल अव्वल का ही था। बम धमाका हुआ बहुत बड़ा। तो बात कुछ ऐसी है कि तब हमारे पुलिस वाले छुट्टी पर नहीं गए। हाँ, इसके अलावा परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर, उस दौर में भी आपको याद होगा चीफ जस्टिस तब के जनाब इफ्तिखार चौधरी साहब कराची शहर आ रहे थे। शहर जल रहा था, स्ट्रेट फायर हो रहे थे। ये वही मरकज़ है ना, ये वही कमर्शियल हब है, वो बिज़नेस हब है पाकिस्तान का। फायरिंगें हो रही थीं, पुलिस वाले छुट्टी पर नहीं गए। इसी शहर में हर रोज़ का टारगेट काउंट हुआ करता था। ज़्यादा पहले की बात नहीं कर रहा, 6-7 साल 8 साल पहले की बात कर रहा हूँ। रोज़ नस्ली बुनियादों पर, लसानियत की बुनियाद पर कत्लो गारत होती थी। कोई छुट्टी नहीं गया। बस इतना ही कहूँगा, जितनी मेरी हैसियत है, जितनी मेरी औकात है, उतना ही कहूँगा। शहर में क्या नहीं हो गया, मुल्क में क्या नहीं हो गया, इस शहर के साथ क्या क्या नहीं हुआ, इस सूबे के साथ क्या क्या नहीं हुआ। नाहक कत्ल हुए, हदफी कत्ल हुए, कितने ही पेशावर और पेशावराना सलाहियतें रखने वाले लोगों को सरे बाजार सड़कों पर मार दिया जाता था, लेकिन कोई छुट्टी पर नहीं गया। This is a question that needs to be answered, but I am not going to seek an answer today. No, I am going to talk about economics, business, trade and industry, जो कि मेरा मैंडेट है। मेरे साथ बहुत ही अहम मेहमान शामिल गुफ्तगू होंगे। तारुफ कराता चलूँ, जनाब शारिक वोहरा साहब सदर हैं KCCI के, और वेलकम करता हूँ इनको शो में। पहली दफ़ा शो में आ रहे हैं बतौर सदर KCCI। उनको कॉन्ग्रेचुलेट भी कर देते हैं और ये भी होप करते हैं कि इन दिस वेरी डिफ़िकल्ट एंड चैलेंजिंग टाइम ही कैन परफॉर्म एंड डिलीवर फॉर द सिटीजन्स, बिजनेसमैन, ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रियलिस्ट ऑफ कराची। वेलकम करता हूँ सर आपको शो में। सर, बराह रास्त सवाल की जानिब जाता हूँ। बात कुछ ऐसी है कि वो बात तो हर फोरम पे ये हो जाती है, कराची में लोग टैक्स भी ज़्यादा देते हैं, रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है, तिजारती हब है, सनती हब है, वगैरह वगैरह। लेकिन टू बी वेरी फ्रैंक, अगर कराची शहर की जानिब देखा जाए तो सनती इलाके जो मौजूदा हैं, यहाँ पर तरक्की किस रफ्तार से हो रही है आप भी जानते हैं। तिजारती इलाके हैं, बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ पर कमर्शियल एक्टिविटी होती है, वहाँ पर जिद्दत लाने की ज़रूरत है, इनोवेशन लाने की ज़रूरत है। हम मिसाल तो देते हैं सिंगापुर की, हांगकॉन्ग की, लंदन की, लेकिन अगर 100 साल पहले देखा जाए तो वो कहाँ थे, 200 साल पहले कहाँ थे और आज कहाँ हैं। पेरिस शहर के ऊपर अभी एक सीरियल भी आया, एमिली इन पेरिस। सारी दुनिया कह रही है कि साहब पेरिस जाएँ हम, लेकिन पेरिस 200-300 साल पहले, 200 साल पहले का पेरिस ऐसा था कि शेंटी टाउन था वहाँ पे। आज पेरिस तब्दील हो गया। क्या कराची को भी इसी तरह तब्दील करने की ज़रूरत नहीं है, सनती, तिजारती और कमर्शियल रियाज से? क्या कहते हैं आप? बहुत शुक्रिया जनाब। कराची शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर में इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर है, हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, कमर्शियल इंफ्रास्ट्रक्चर है और लॉजिस्टिक्स का एक बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसको आप कहते हैं पोर्ट फैसिलिटीज़। जी बिल्कुल। तो कराची इज़ अ मेगा सिटी का जो एक प्रॉपर डेफिनेशन है वो कराची सिटी है। यस, यू आर राइट कि कराची में जो कुछ होना चाहिए था वो नहीं हो रहा, और कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम डिटीरियोरेट हुआ है। चूँकि उसको मेंटेन नहीं किया गया तो वो उसका जो तबाही है वो मुसलसल बढ़ रही है। अब इतना आसान नहीं है जितना कि आम तौर पर वो लोग जो कि कराची के मसाइल से वाकिफ़ नहीं हैं उनको अंदाज़ा नहीं है कि कराची के जो मल्टी डायमेंशनल इश्यूज़ हैं वो क्या हैं। छोड़ लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर उस पर्सपेक्टिव, उस स्फीयर और डायमेंशन में भी चीज़ों को देखते हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक।
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी है। शारिक वोहरा साहब से बात कर रहे हैं, सदर हैं KCCI के। ब्रेक पे जाने से पहले ये इस चीज़ को तस्लीम कर रहे थे कि यहाँ पर बड़ी कमज़ोरी है इंफ्रास्ट्रक्चर की। एक चीज़ और भी इसके साथ इजाफा कर देता हूँ। शारिक साहब बात ये कि कहते हैं कि साहब रेवेन्यू हम सबसे ज़्यादा देते हैं वगैरह वगैरह ये सब, तो इसके लिए रेवेन्यू लेने के लिए डॉक्यूमेंटेशन के लिए हमारे ताजिर सनतकारों को बड़ी भाग दौड़ करनी पड़ती है, लाइसेंसों वगैरह के लिए इधर उधर। तो पूरा शहर इतना बड़ा है, 2 करोड़ से ज़्यादा, कुछ लोग कहते हैं कि इसकी आबादी है, तो जगह जगह इसके फैसिलिटेशन सेंटर्स और वन विंडो ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, क्या कहते हैं आप? एक तो बात मैं कंटिन्यू कर रहा था। जी बिल्कुल, वो दैट वाज रिगार्डिंग कि कराची का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि कराची का जो हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक्स स्पोर्ट्स का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन 3 बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर्स को मुख्तलिफ तनाजुर में देखना चाहिए। मैं कुछ एक छोटा सा इजाफा करता चलूँ, यहाँ पर एक चीज़ ये भी थी जहन में कि बुनियादी तौर पर आप देखिए कि कराची शहर के अंदर इस बारे में कम बात होती है, लेकिन अगर वज़ीर आला सिंध या वज़ीर सनत, वज़ीर तिजारत देख रहे हों, सुन रहे हों, तो ये बड़ी अहम बात है हमें समझने के लिए कि यहाँ पर जो अपग्रेडेशन हमें रिक्वायर्ड है उसके लिए जो फैसिलिटीज़, और जहाँ आप कहें कि ज़मीन हमारे पास मुयस्सर ज़रूर है, लेकिन अगर आप सरकारी दफातर देखेंगे, बैरक्स देखेंगे, सिंगल स्टोरी शहर के वस्त के अंदर मौजूद हैं। बड़ी कंफ्यूजिंग सी सिचुएशन है कि जहाँ पर हमारे पास ज़मीन भी मौजूद है, हमारे पास वसाइल भी मौजूद हैं, वहाँ पर ये ताजिर सनतकार जो हैं अपने शोबों को फ़रोग़ देने के लिए वहाँ पर कुछ कर नहीं सकते। इतनी कंजेस्टेड मार्केट्स हैं, यकीन करें, इतनी कंजेस्टेड मार्केट्स हैं। They were developed by the British to cater for a population that was less than 1/100th of the population right now. ये मैं आपको बता रहा हूँ। These were built by the British to cater for a population that was 1/100th of what is right now. एक मुझे छोटा सा, मैं कोशिश करता हूँ एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक लेकर फिर वापस आते हैं, अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी। ब्रेक पे जाने से पहले शारिक वोहरा साहब से बात हो रही थी। शारिक साहब माजरत, 2 मरतबा आपको मैंने रोका, मैं चाहूँगा आप अपनी बात को मुकम्मल कर लें। जी शारिक साहब। जी, मैं ये कह रहा था कि कराची में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तो बुनियादी तौर पे हम 4 हिस्सों में देख सकते हैं। वो एक डिफरेंट डायमेंशन की गुफ्तगू है। आपने जिस तरफ निशानदेही की थी आखिरी, वो ये था कि कराची में जो दफातर हैं, जो ऑफिसेज़ हैं, ख़ासकर जो गवर्नमेंट ऑफिसेज़ के, एक तो ये कि उनकी हालत ठीक नहीं है। दूसरा आप शायद ये कहना चाह रहे हैं कि वो जो बैरक्स में ऑफिसेज़ हैं जो सिंगल स्टोरीड है और कराची की इतनी प्राइम प्रेशियस लैंड है, तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध क्यों नहीं उसको मल्टी स्टोरीड लेवल पे ले जाकर उस ज़मीन का बेहतर इस्तेमाल कर सके, जो मैं समझाऊं कि आपका सवाल जी है। जी। और ये दुरुस्त है कि आज मौजूदा दौर में जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज़ हैं, मैं समझता हूँ कि उनको बहुत बेहतर काम करने की सहूलतें फ़राहम करनी चाहिए। एंड दिस शुड बी पार्ट ऑफ दैट प्रोजेक्ट ऑल्सो, कि अगर वो ऐसे तमाम ज़मीनें जहाँ पर पुराने ज़माने की बैरक्स हुई हुई हैं और वो उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा है और वो एफिशिएंट नहीं है, वर्किंग एनवायरनमेंट डिफ़िकल्ट है, लोग जो काम करते हैं वहाँ बैठकर सारा दिन, उनको वो काम करने में एंजॉयमेंट नहीं है, मज़ा नहीं आता। तो गवर्नमेंट को ऐसा प्रोजेक्ट शुरू करना चाहिए फौरी तौर पे, जहाँ पर वो इन कीमती ज़मीनों पर मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग्स बना के अपने स्टाफ को भी एक अच्छा वर्किंग एनवायरनमेंट दे और शहर के लिए भी एक अच्छा फीचर। और ओल्ड सिटी एरिया को अगर आपके सामने पेश करें, देखें ओल्ड सिटी एरिया बुनियादी तौर पे आपकी जो तंजीम है, ताजिर तंजीम, इसका जो बल्क मैं जिसे कहूँगा जो है वो वहीं से ही आता है। ओल्ड सिटी एरिया बहुत कंजेस्ट हो गया, यकीन करें। या तो इनको चाहिए कि ये फिर मल्टीपल उस तरह के सेंटर्स क्रिएट करें, बिकॉज ड्यू टू लैक ऑफ प्लानिंग हर जगह नहीं हुआ, या फिर वहाँ पर जो ओपन स्पेसेस अवेलेबल हैं उनको यूटिलाइज करें बेहतर अंदाज। क्या कहते हैं आप? अली नासिर, मैं समझता हूँ कि जो सिंध गवर्नमेंट ने एक कराची नेबरहुड का प्रोजेक्ट शुरू किया हुआ है पिछले 3-4 साल से, दैट्स अ वंडरफुल प्रोजेक्ट। देखिए, जहाँ पर तारीफ़ करनी चाहिए वहाँ करनी चाहिए, और वो पुराने शहर को बेहतर कर रहे हैं।
آپ اگر دیکھیں تو آرام باغ، ڈی جے کالج اور یہ جو سارے علاقے جہاں پر سبسٹینشیل امپرومنٹس ہوئی، وہاں بڑی امپرومنٹ ہوئی. ایمپریس مارکیٹ تک بھی آپ دیکھیں گے مارکیٹ میں جو پارکنگ ایریاز اور جو ایمپریس مارکیٹ کو انہوں نے رینوویٹ کیا اس بلڈنگ کو، تو یہ بہت بڑا ایفرٹ ہے اس گورنمنٹ کا، اور بزنس کمیونٹی اور کراچی چیمبر اس کو اپریشیٹ کرتی ہے. یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اولڈ سٹی کو فار ٹورزم ڈیولپ کرنا چاہیے، وہ بھی کرنا چاہیے بالکل. اولڈ سٹی کو فار ریونیو جنریشن کرنا چاہیے. ان کی جو انفراسٹرکچر ہے، ڈرینز ہیں، پانی ہیں، سڑکیں ہیں، ان کو امپروو کرے تاکہ وہاں آنے والے جو لوگ ہیں، سیاح ہیں ملک سے بھی اور دوسرے ملکوں سے بھی آ کر بڑی کسٹمز ہاؤس کی، کراچی پورٹ ٹرسٹ کی، اس کے علاوہ آپ کو معلوم ہوگا کہ کراچی پورٹ جو ہے اٹ از ون آف دی اولڈسٹ پورٹس ان دس انٹائر سب کانٹیننٹ. لوگ اس کو بھی دیکھنا چاہتے ہیں، اس کی اپنی ایک اسٹیٹک ویلیو ہے. اور بٹ آئی ایم شیور کہ یہ جو کراچی نیبرہڈ کا پروجیکٹ ہے اس کو اور امپروو ہونا چاہیے. کراچی چیمبر اس میں اپنی انپٹ دینا چاہتا ہے، ہم وہ سندھ گورنمنٹ کو دیں گے، اور وہ اگر امپروو ہو جائے گا تو کراچی کا جو پرانا شہر ہے، ڈاؤن ٹاؤن جس کو آپ کہتے ہیں، وہ ایک خوبصورت جگہ نظر آنے لگے گی انشاءاللہ. اچھا، اٹس آلسو ٹائم ٹو ڈیولپ اے نیو ڈاؤن ٹاؤن. پتہ نہیں آپ اس سے ایگری کریں نہ کریں، میرا ایسا خیال ہے کہ it's high time that Karachi also gets a new downtown, a new environment altogether for business, industry and trade. There are private developers جو کہ آج کی تاریخ میں بھی تیار ہوں گے، جو کر رہے ہیں. ان کا میں نام لیے بغیر کہہ دیتا ہوں کہ سر آپ ہاؤسنگ پروجیکٹ تو بہت سارے بناتے ہیں، ایک انڈسٹریل پروجیکٹ بھی بنا دیں تاکہ ہمارے انڈسٹریز والے بھی جو ہیں ہاؤسنگ سوسائٹی کی طرز پہ پرائیویٹ انڈسٹریل ایریا بنا دیں، بالکل جیسے آپ اپنی ہاؤسنگ سوسائٹی بناتے ہیں. میری بات سنتے ہیں پیر بابا کبھی کبھی، تو میں ویسے ہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ وائی ناٹ دس. اگر وہ بندہ اپنے ہاؤسنگ سوسائٹی میں پانی دے سکتا ہے تو وہ انڈسٹریل پہ کو کام کرے نا بھائی. ہاؤسنگ میں ہی کام کیے جا رہا ہے تھوڑا اس طرف بھی. کیا کہتے ہیں آپ؟ بہت آپ جس طرف نشاندہی کر رہے ہیں میں تو اس کو بالکل سمجھ گیا ہوں، اور مجھے یقین ہے آپ کے ناظرین بھی اس کو سمجھ گئے ہوں گے کہ اگر کوئی ایسی آرگنائزیشن ہے جس کا بیک گراؤنڈ ایکسپیرینس اتنا بڑا ہے، جہاں پر وہ ہاؤسنگ میں نئے شہر بنا رہا ہے، تو اگر اس کے پاس یہ ایکسپرٹیز ہے تو وہ ایکسپرٹیز اس کو یوز کرنی چاہیے کہ جی وہ انڈسٹریل اسٹیٹس ڈیولپ کرے. اور اس میں میں یہ چاہوں گا کہ وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بھی کر سکتے ہیں گورنمنٹ آف سندھ کے ساتھ مل کے. اور اس وقت کراچی میں شدید ضرورت ہے کہ کراچی شہر کے ایکسیسیبل ڈسٹنسز پر کوئی اچھے انڈسٹریل ایریاز بنائے جائیں، اس لیے کہ کراچی کے جو ایگزسٹنگ ایریاز ہیں وہ مور اور لیس اب کمرشل ایریاز ہیں، بڑے ایکسپینسو ہیں، وہاں شاید اب انڈسٹری وائبل ہی نہیں ہے. دیکھیں نا، ہب ہو گیا یا نوریہ آباد ہو گیا، چلو ہم انہیں ڈیفینیٹلی سیپریٹ رکھتے ہیں، بٹ کراچی از ویری کلوز ٹو دیز پلیسز، سو ایڈوانٹیج تو یہی کراچی سے ہی لوگ وہاں جاتے ہیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی بالکل. وہ ہب جو ہے وہ تو آپ کو شاید معلوم ہے کہ وہ چونکہ صوبہ بلوچستان کی پریروگیٹو ہے، وہ ان کی لمٹس ہیں، وہ وہاں دیکھتے ہیں، لیکن ہب بھی ایک اچھا انڈسٹریل ایریا ہے. نوریہ آباد جو ہے وہ بہت پرانا انڈسٹریل ایریا ہے، وہ کئی سال جو ہے وہاں پر ایکٹیویٹی نہیں تھی، لیکن اب خوش آئند بات یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اب جو نوریہ آباد کا انڈسٹریل اسٹیٹ ہے وہ بہت تیزی سے ڈیولپ ہو رہا ہے. وہاں پر کراچی کے بہت سارے انڈسٹریلسٹ جو ہیں جو ایکسپینشن کر رہے تھے، اور وہ کراچی کے جو کرنگی میں یا سائٹ میں یا دوسرے علاقوں میں زمینیں مہنگی ہونے کے بعد وہ اب جا رہے ہیں نوریہ آباد. اچھا، یہاں پر مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک کے بعد واپس میں آپ کے سامنے ایک بڑا مزیدار سجیشن رکھوں گا. پاکستان اسٹیل کا بڑا جھگڑا ڈالا ہوا ہے انہوں نے. چلو پاکستان اسٹیل کو آپ پرائیویٹائز نہیں کرتے، کیا اس کی پریمیسز کے اندر انڈسٹریز لگائی جا سکتی ہیں؟ یہ ایک بڑا اہم آئیڈیا ہے میرے خیال سے. اس سے کافی حد تک ریسٹرکچر بھی ہو سکتی ہے. پاکستان اسٹیل واپس آتے ہیں، پھر شارق وورا صاحب سے اس بارے میں بات کرتے ہیں. لیٹس ٹیک شارٹ بریک. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک. گفتگو ہماری جاری ہے. جناب شارق وورا صاحب کے ساتھ صدر ہیں KCCI کے. بریک پہ جانے سے پہلے بھائی بڑے اہم موضوع کے اوپر میں ان سے بات کر رہا تھا. میں ان کے سامنے اب ایک پروپوزل رکھتا ہوں، شاید حکومت بھی اس میں کچھ توجہ دے. وہ بات یہ ہے شارق وورا صاحب، کافی عرصے سے آپ نے دیکھا ہوگا، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ کراچی کے مضافاتی علاقے جو کہ شاید کراچی ڈسٹرکٹ میں لائے نہ کرتے ہوں، وہ تو دے آر آؤٹ سائڈ دا ڈومین.
लेकिन पाकिस्तान स्टील मिल जो है दैट इज़ विद इन द डोमेन। मैं ये कहता हूँ अगर ये इतना झगड़ा है कि जनाब ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता, प्राइवेटाइज या निजकारी नहीं हो सकती, आप खुद भी स्टील मिल गए होंगे, वेरी वास्ट पीसेज ऑफ लैंड आर अवेलेबल जो कि अभी अनयूटिलाइज्ड हैं। वाई नॉट सेटअप इंडस्ट्रीज इन साइड पाकिस्तान स्टील मिल एंड ट्राई टू इंटीग्रेट दिस इंटायर सेटअप so that we can get leverage or synergy out of the existing infrastructure। क्या कहते हैं आप? दुरुस्त कहा आपने, कोई 17,000 एकड़ ज़मीन जो है स्टील मिल की, 17,000 या 7,000 नॉट श्योर अबाउट, लेकिन ये है कि वो बिन कासिम के पोर्टफोलियो में आती है जो स्टील मिल की ज़मीन है, और उस लैंड पर इंडस्ट्रियल एस्टेट डेवलप करना जो है वो बहुत आसान है। कराची में वो एक आइडियल जगह है, आपने बड़ी अच्छी सजेशन दी है, और सिंध गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट को मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि इंडस्ट्रियल प्लान्स पर दोनों को एक पेज पर होना चाहिए, इसलिए कि अगर सिंध में इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी तो उसका फ़ायदा सिंध गवर्नमेंट को ज़्यादा होगा एम्प्लॉयमेंट के थ्रू, लोकल टैक्सेस के थ्रू, और डेफिनेटली फेडरल गवर्नमेंट का जो एम्बिशन है कि जी पाकिस्तान में इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, तो वो मैं अपना एक कमेंट ये आपको ऐड कर दूं कि देखें इंडस्ट्रियलाइजेशन को लीड कराची ही करेगा, और अगर कराची इंडस्ट्रियलाइजेशन को लीड नहीं करेगा तो पाकिस्तान में इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होगी। सो इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट कि यहाँ पर जो अवेलेबल इंफ्रास्ट्रक्चर आसानी से डेवलप हो सकता है, और अगर वो स्टील मिल का जो आपने भी निशानदेही की और वो है, आई ऑल्सो नो इट, तो उसको डेफिनेटली इंडस्ट्रियल एस्टेट में कन्वर्ट करके, देखिए डायरेक्ट एक्सेस टू पोर्ट हो गया उसका जी, लेबर हाउसिंग वहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, और उनका लेबर तो आपको पता है ज़्यादातर वही घर ही बैठा हुआ है ना, काम तो उनके पास है नहीं, अच्छा है उनका लेबर भी आप यूटिलाइज कर सकते हैं, बोथ स्किल्ड अनस्किल्ड, और उसके साथ साथ अगर आप ओवरऑल देखें तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी रिलेटिवली डेवलप हुआ है। बाकी जो है ऑब्वियसली लॉट ऑफ इंप्रूवमेंट्स कैन बी मेड। आई थिंक फर्स्ट स्टेप शुड बी दैट वी शुड ऐड traders, businessmen and their leaders onto the board of the steel. I think that should be the first step in order to reposition Pakistan Steel Mill as a hub of industrial activity. क्या कहते हैं? सबसे पहले ताजिर सनतकार रहनुमाओं को उसमें शामिल किया जाए। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री का स्टेक जो है वो बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का जो स्टेक है कराची में वो सबसे ज़्यादा है, और मैंडेट भी सबसे बड़ा जो कराची का है, और सात इंडस्ट्रियल टाउन्स का आपने जिक्र किया वो भी है उसमें, जी जी, फिर बाकी सबको शामिल किया जाए, मतलब किसी पर कोई रुकावट या वो हिस्सा है हमारे 7 इंडस्ट्रियल जो टाउन एसोसिएशंस हैं वो हमारा हिस्सा हैं, और कराची चैम्बर उनका हिस्सा है, वी आर जस्ट वन फैमिली जी। तो वो डेफिनेटली कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री अपनी जिम्मेदारी समझती है ऑनेस्टली, और उसमें अपना पार्ट प्ले भी करती है कि वो उन इंडस्ट्रियल टाउन एसोसिएशंस को हर किसी फेडरेशन को भी रख लें, अब तो नोबडी इज इन कॉन्फ्लिक्ट विद ईच अदर, आई थिंक एवरीवन कैन मूव टुगेदर। क्या कहते हैं? फेडरेशन का एक फादरली एक पोजीशन है, और वो डेफिनेटली इन्वॉल्व हैं, हम फेडरेशन के मेंबर हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो इस तरफ आपने निशानदेही की कि हमारा पर्पसफुल और मीनिंगफुल स्टेक होना चाहिए कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का, तो वो KCCI से बड़ा और मैंडेट किसी का नहीं है, क्योंकि हम अपनी तमाम टाउन और आपके पास इन्वेस्टर्स भी होंगे, जाहिर बात है, जो इसके बारे में है ना, और आइडियाज भी होंगे ऑन हाउ टू अपग्रेड इट। हमारे पास आइडियाज भी हैं, और ये आपने बड़ी अच्छी सजेशन दी है। इस वक्त एक बड़ा मिसकंसेप्शन ये है फेडरल हुकूमत का कि कोई 10-12 हज़ार मेगावाट जो एक्सेस वो कहते हैं जी बिजली है हमारे पास और उसका यूटिलाइजेशन नहीं है, तो कराची में तो उसका किसी न किसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी है, ट्रांसमिशन भी है, और यहाँ पर कराची में इंडस्ट्री को शदीद ज़रूरत है पावर की और इलेक्ट्रिसिटी। चलें, लेट मी थ्रो इन अनदर आइडिया। आपको पता होगा कि उसी के एनवायरमेंट्स के अंदर ही पावर प्लांट भी है जी, बिल्कुल। तो एनीवन हु वांट्स टू सेट अप ए प्राइवेट पावर प्लांट कैन आल्सो यूटिलाइज दैट फैसिलिटी सिंस द ग्रिड इज ऑलरेडी अवेलेबल। क्या कहते हैं आप? जी जी बिल्कुल, ये भी एक एडवांटेज होगा, ये बहुत बड़ा एडवांटेज है कि उसमें ग्रिड है और उसकी एक बहुत बड़ी कॉस्ट सेविंग होगी अगर उस इंडस्ट्रियल एस्टेट को आप डेवलप करें, तो वो कराची का इंडस्ट्रियलिस्ट भी लेगा और पूरे पाकिस्तान का इंडस्ट्रियलिस्ट वहाँ पर आकर। और आपको पता है झगड़ा यही है, एक साथ तो ये प्राइवेटाइज नहीं करने देंगे। आपको पता है वो निजकारी इतनी ज़्यादा, मतलब क्या मैं उसे कहूँ, पेचीदा हो चुकी है कि उसको सुलझाना बड़ा मुश्किल है। नहीं नासिर, ये अफसोसनाक है, उसकी निजकारी होनी चाहिए। देखें स्टेट ओन एंटरप्राइजेज जो हैं वो बहुत बड़ा वेस्ट है मुल्की वसाइल का और हमारे
ٹیکس ریونیو کا اس کو پرائیویٹائز ہونا چاہیے اور اس کو کسی نہ کسی طرف اب لگ جانا چاہیے، اس لیے کہ تمام حکومتیں آئیں اور ابھی تک کوئی حکومت جو ہے اس کے فیٹ کو ڈیسائیڈ کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ اچھا یہ بڑا اسینشل ہے، یہ جو جیسے آپ نے کہا کہ اس کو اگر اس جانب لے جایا جائے تو اہم چیز ایک اور بھی ہے کہ تجارت و صنعت کو فروغ دینے کی۔ اچھا عموماً کیا ہوتا ہے، لوگ ڈومین رکھ دیتے ہیں صرف فیڈریشن کی، کیوں بھائی؟ اس سے تو لوکل چیمبرز بھی ایڈریس کریں گے نا کہ اگر آپ ٹیکس فری مشینری پاکستان آنی چاہیے تو اس کا پرپوننٹ تو ہر کوئی ہوگا نا، تو مے بی دا امبریلا ول بی دا فیڈریشن، بٹ دیٹ مینس دا سجیشن کین گو فرام اینی چیمبر، اینڈ سنس یور چیمبر آئی تھنک از دا بگیسٹ ان پاکستان، تو اس حساب سے یہ سجیشن آپ لوگوں کی طرف سے بھی جانی چاہیے کہ ٹیکس فری مشینری الاؤ کرنی چاہیے فار اے لمیٹڈ پیریڈ آف ٹائم سو دیٹ انڈسٹریلائزیشن کین ٹیک پلیس اسپیشلی ان دس ایرا۔ کیا کہتے ہیں آپ؟ جی، انڈسٹریلائزیشن کے لیے بہت بڑی ضرورت ہے کیونکہ پاکستان میں بہت کم مشینز بنتی ہیں اور زیادہ تر جو انڈسٹریلائزیشن میں ریکوائرمنٹ ہوگی آپ کی مشینری کی، اور وہ بھی آج کی زمانے میں جہاں پر روبوٹک مشینریز آ گئی ہیں، سوفسٹیکیٹڈ مشینز، تو اس کی امپورٹ کے لیے گورنمنٹ جتنی زیادہ مراد دے گی، اگر ٹیکس فری کرے گی تو بھی بہت اس کا فائدہ ہے۔ لیکن میں آپ کو ایک علینا صاحب ایڈ کر دوں کہ پاکستان میں مشینری پر ڈیوٹیز پہلے ہی بہت کم ہے، ساری جو گزشتہ حکومتیں تھیں اور اس حکومت نے بھی مشینری کی امپورٹ کو بہت کنوینینٹ کیا ہوا ہے۔ میرے خیال میں ضرورت مشینری کی ڈیوٹیز کو کم کرنے سے زیادہ انڈسٹریلسٹ کا جو کانفیڈنس ہے اس کو بحال کرنا چاہیے، اور وہ ہے کہ جی کنسسٹنٹ پالیسیز ہوں، یہ نہ ہو کہ آج ایک انڈسٹریلسٹ انویسٹ کر دے اور کل آپ اس کی کوئی بنیادی پالیسی کو چینج کر دیں اور اس کی انڈسٹری ہی انوائبل ہو جائے۔ آج کل تو وہ ڈر یہ رہے ہیں کہ انہیں اکاؤنٹیبل ٹھہرا لیا جاتا ہے، باقی سیاستدان تو اکاؤنٹیبل ہو نہیں ہو، بزنس مین ڈرا رہتا ہے کہ میں اکاؤنٹیبل، تو بزنس مین تو ڈرتا ہے نا سر ان چیزوں سے، اس کو بلایا جائے دفتروں میں تنگ کیا جائے۔ کیا کہتے ہیں؟ صحیح آپ نے نشاندہی کی کہ جب تک اس چیز کا خیال نہیں کیا جائے گا کہ جو لوگ اس ملک میں تھرو انڈسٹری امپلائمنٹ جنریٹ کر رہے ہیں، جو لوگ تھرو انڈسٹری ٹیکس ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں، آپ اگر ان کو اپنے سرکاری دفتروں کے اور ٹیکس کے دفتروں کے چکر لگوا کر ان کا وقت ضائع کریں گے تو ڈیفینیٹلی قومی نقصان ہے۔ ایک چھوٹی سی بات میں کرنا چاہوں گا اس سے پہلے کہ پروگرام جو ہے وہ میں اس کا اختتام کروں، لیکن بات یہ کہ مراتی پیکیج دیا گیا صرف اس شعبے کو جو کہ تعمیرات کا شعبہ ہے، میں کہتا ہوں اس سے اکراس دی بورڈ کر دیا جائے تو کتنا اچھا رہے گا۔ کیا کہتے ہیں آپ شارق سے؟ جی بالکل، ان اے وے آپ کی بات بالکل درست ہے، صحیح ڈائمنشن ہے۔ ایکچولی گورنمنٹ کا جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، عمران خان صاحب کا پرسپیکٹو یہ ہے، اور ٹھیک ہے۔ آپ کی ملاقات ہوئی ابھی عمران خان صاحب سے؟ جی میں لاسٹ ویک ملا ان سے، تو ان کا یہ کہنا ٹھیک ہے کہ اگر کنسٹرکشن انڈسٹری کو سٹیمولیٹ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ کوئی 70-80 ڈیفرنٹ جو ریلیٹڈ انڈسٹریز ہیں وہ خود بخود چل پڑتی ہیں، تو اس کا اگر آپ ایک کنسٹرکشن انڈسٹری کو سہولتیں دیتے ہیں تو انڈائریکٹلی آپ ان تمام 70-80 انڈسٹریز کو بھی سہولتیں دیتے ہیں۔ آئی ایم شیور کہ اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ شارق وورا صاحب، آپ پروگرام میں تشریف لائے۔ آنے والے دنوں کے اندر بھی آپ کو دوبارہ سے مدعو کریں گے تاکہ مزید اور موضوعات پر بھی بات ہو سکے اور ایک فریش پرسپیکٹیو ہمیں ملتا رہے کہ بنیادی طور پہ ملک کی معیشت کو کس سمت جانا چاہیے اور کس طرف تجارت و صنعت کے شعبے کو بہتری ملے گی۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ ویٹ فار میسیجز آن فیس بک، یہاں پہ علی ناصر ہماری ٹیم کو جاتی ہے۔ اللہ حافظ۔